इंशाल्लाह बेहतरीन सा खाना बनाएंगे, दोनों वहाँ खाना खाएंगे, उस बंदे को भी दिया, वो भी खाना खाएगा, तो हम दोनों वहाँ पे बात भी कर लेंगे। कहता अच्छा जो भी ठीक है। बात है डिस्कस कर लेंगे। हाँ जी। तो बहरहाल वो फिर आ गया। वो आया जब, तो हम लोगों ने खाना वगैरह खाया, गपशप करते रहे पहले नॉर्मल। इतनी देर में नमाज का टाइम हो गया ना, तो मेरा छोटा बेटा है, तो वो नमाज का टाइम होता है तो अजान दे देता है घर में ही ना, मस्जिद तो दूर है। तो वो कहता है मैंने अजान दे दी है, तो अजान बड़ी जल्दी दे देता है वो फटाफट, जैसे ही घड़ी में टाइम होता है वो उठ के अजान दे रही है, बच्चा है ना। जल्दी उसको होती है ना नमाज के लिए, अजान के लिए, बच्चा है ना। हाँ, तो कहते हैं मैंने कर दिया, फिर वो जा नमाजें सारी सेट करता है, वैसे लगाता है ना, फिर सबको कहते हैं चलो जी। मैं बहरहाल जब नमाज पढ़ने लगे ना, तो वो कहता कि आप लोग पढ़ें तो मैं वज़ू करके आता हूँ और इस तरह ही। मैंने कहा अच्छा। तो हम लोग खड़े इसका इंतज़ार करते रहे, वो आ गया। कहता है आप लोग पढ़ लें क्योंकि मैं अपनी अलहदा नमाज पढ़ूंगा ना। दाल में काला है। हाँ, तो मैंने कहा अलहदा, मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैंने पढ़ ली नमाज। तो फिर मैंने कहा शायद छिया होगा, क्योंकि मैं पहली दफ़ा हाँ। मिल रहा हूँ ना। तो हम्म। उसने हमारी तरह नमाज पढ़ी बिल्कुल ना, शिया वाली जो ना हाथ खोल के, या ऐसे नहीं। मेरे शिया दोस्त भी है, मेरे घर आते हैं, लेकिन वो हमारे साथ ही नमाज पढ़ लेते हैं, वो अपने तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन जमात के साथ हमारे साथ पढ़ लेते अच्छा। हैं। तो मैंने पहले मैं समझ गया, मैंने कहा ये तो भाई दाल में काला है। हम्म। तो बाद में फिर उसने खैर बता भी दिया, उसने कहा कि मैं, अब देखें आप बुरा ना मनाना, हम आपके साथ बैठ के खा सकते हैं, पी सकते हैं। मैंने कहा मसला क्या है? कहते हैं मैं जमात अहमदिया से हूँ। हम्म। तो मैंने कहा ये तो मुझे, ये तो भी अगर सोशल मीडिया पे जाता होगा तो मुझे तो जानता होगा ये। हम्म। तो मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं भाई, हर बंदे का अपना अकीदा है ये वो। हाँ। तो फिर अब वैसे ही मैंने उसको बताया, मैंने कहा आप यहाँ पे लाइसेंस ले लो, ऐसे कर लो वैसे कर लो। ये कहता मुझे मेरे भाई ने बुलाया था अमेरिका ना। जब मैं अमेरिका आ गया तो उसके बाद उसने कहा है भाई अब आप जानो, आपके काम जाने, मुझे कोई मदद हेल्प की मेरे से कोई बात ना करना। मैंने हाँ। कहा आप ऐसे लाइसेंस ले लो, चले आपका लाइसेंस लेने में मैं हेल्प करा दूंगा। और आपकी अगर नौकरी नहीं है, यहाँ पे नौकरी बहुत है ना, बहुत नौकरी है, इतनी नौकरी है कि बंदा ही नहीं मिलता। आप किसी को कहो ना मैंने काम करना है, तो सुबह आपको घर से लेने आ जाएगा। वाह। हाँ, इतनी नौकरी है। तो मैंने वो बंदे से कहा यार इसकी नौकरी का, उसने कहा जी सुबह ही आ जाओ, कोई मसला नहीं। मैंने कहा अभी वक्ती तौर पे ये $20-25 वाली जॉब पकड़ लो, बाद में जो है ना आपको, आप अगर कोई काम सीख जाओगे। मैंने कहा आपने क्या काम किया? वह कहता मैं मेडिसन का काम बहुत अच्छा करता हूँ ना, ये दवाइयों का। मैंने कहा फिर आप इसी में थोड़ा पढ़ चढ़ लो और इसके बाद फिर आप इसमें काम कर लेना। कहता ठीक है। तो फिर उसने ना मुझे तबलीग करने के लिए भी आ गया ना थोड़ा बहुत। क्या बात है, ये ठीक है, अब सही है। तो जब ऐसे ही आ गया तो मैंने कहा यार आपको, शायद आप मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं इस तरह अपना सोशल मीडिया पे एक प्लेटफॉर्म चलाता हूँ। हम्म। तो ये लोग हैं जो मुझे जानते हैं, आपकी वो सबको जानता था ना। तो मैंने कहा ऐसे ऐसे आपके लोग कहता मैं व्हाट्सएप ग्रुपों में बहुत रहा हूँ। पता नहीं राहे हक कोई ऐसे ग्रुप था ना, राहे राह कोई ऐसे। निजात, राह हक। अच्छा ऐसे करके राहे निजात उसने कहा, यस। हाँ, राह निजात। हाँ, ऐसा एक ग्रुप था, तो मैं उसमें भी था। तो मैंने कहा मैंने पहले उस करने के, मैंने कहा आप हुसैनी को जानते? हम्म। कहता वो मलक मुनव्वर है। मैंने कहा नहीं वैसे आप जानते हो? कहता मैंने कहा आप किस तरह पीर अस्कानी साहब को जानते हो? ज़िया रसूल को जानते हो? जानता हूँ, सबको जानता था। बंदा, बंदा अपना है। हाँ, वो बहुत रखती है ना। तो मैंने कहा अभी ये जो टिकटॉक पे जो ग्रुप चल रहे हैं, इनमें से किसी को आप जानते हो? कहता ये मैंने भी देखा है, ये नहीं मैं कहूँगा मैंने नहीं देखा, मुझे दोस्तों वगैरह ने दिखाया है, लेकिन मैंने वो ऑन नहीं किया, ये आईडी नहीं किया। जो व्हाट्सएप के ग्रुप, मैंने फिर उसको ये सैफी नहीं, सैफी उसकी वीडियो दिखाई, इन बाकी सब की वीडियो दिखाई। मैंने भी नमाज पढ़ी है। मैं
कसम खा के कहता हूँ, कुरान पे हाथ रख के कहता हूँ, ये लोग हैं, ये माइंड रोस्टर, तो ट्विस्टर, तो इसका वो नासर बाट, और ये कहता है ये अहमदी हो, मैं मानता ही नहीं। कहता है ये मौलवी हैं, ये मौलवी हजरात हैं जो हमारे अहमदियत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। हाँ, ये हमारे मौलवी हजरात हैं जो आपकी इस तहरीक को, यानी कि हमारी जमात की इस तहरीक को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मैंने कहा यार मौलवियों को क्या ऐसी ज़रूरत है कि वो मतलब पागलों की तरह शातमियत कर दे इतनी बड़ी? क्या कोई की हरकत मौलवी नहीं करे। मजाक में भी ऐसी हरकत कर सकता है क्या? कोई, मैंने कहा मौलवी ऐसी हरकत नहीं कर सकता। कहता नहीं, ये मौलवी करते हैं। ये इस चक्कर में कि अहमदियों को नुकसान हो सब कुछ कर देते हैं। ये हमारे में मुरब्बी बन के घुस जाते हैं, वही बातें वही सारी। और कहते हैं, मुझे हैरत उस बात पे हुई जिस टाइम वो कह रहा है मैं वजू में हूँ, कुरान पाक अभी ले आओ, मुझे मेरी माँ की कसम, मेरे बाप की कसम, पता नहीं किस किस की, खुदा की कसम, तो फलां की किस किस की कस्में उठा के कह रहा है कि ये अहमदी नहीं है। वो कोई अहमदी ऐसे इस तरह की बात करने के मुतालिक सोच भी नहीं सकता, मान ही नहीं सकता मैं। अच्छा, वो जो मेरा दोस्त साथ आया था जो इसको लेकर आया है, वो कहता है यार कैसर साहब ये बंदा बात ठीक कह रहा है, ये हमारे ही बीच में घुस के ना उनको बदनाम कर रहे हैं, इनको मार रहे हैं। यो मैंने कहा यार अब मैं आप लोगों को कैसे यकीन दिलाऊं? यकीन दिलाने का एक ही तरीका है कि आप दोनों टिकटॉक की आईडी बना लो और मेरे साथ आके बैठ जाओ। तो मैं आपको ये जिंदा जावेद में आपको दिखा देता हूँ। और ऐसे ही बातों बातों में मैंने कहा अगर आप व्हाट्सएप के ग्रुपों में थे तो आप आमिर नज़ीर साहब को जानते होंगे, या ज़िया रसूल को जानते होंगे, या पीर इसखानी साहब को जानते होंगे, या वो मोहम्मद जाहिद को जानते होंगे, या मतलब ये जितने भी लोग सबके मैंने नाम लिए, सबको जानता इनमें से आप जिस तरह कसम उठा रहे हैं, जिस तरह आप कसम उठा रहे हैं, आप ब्रॉड पे आ जाओ, ठीक है? तो वो लोग भी ऐसे ही कसम खाएंगे कि ये सैफी जोन्स है, ये मौलम है जमात अहमदिया का। अच्छा, आपके टाक मास्टर साहब को भी वो जानता है, कोई नाम अपना, नहीं टाक मास्टर नहीं, ये क्या नाम है यार, जहन से निकल गया। चले भी दोबारा आ जाता। बहरहाल इस तरह मैंने सबकी कुछ ना कुछ रिकॉर्डिंग है। अकबर, ये चौहान, हाँ इनको भी जानते हैं क्योंकि वो व्हाट्सएप के ग्रुप में काफ़ी रहा है। कहता है जब मैं उनसे बात करूंगा वो मुझे भी जानते हैं। क्या नाम बताया उसने? इसका नाम सैफुर रहमान है, सैफुर रहमान, सियालकोट तो का रहने वाला है। यहाँ पर कुछ और नाम हुआ होगा शायद यहाँ पे कुछ और ना हो जी। फिर तो मैंने उसको टिकटॉक की आईडी बना के दी, उसके फॉलोवर पूरे कराए मैंने $15 खर्च किए। तो वो कहता है मैं 2-4 दिनों में ऑनलाइन आया करूंगा रोज, आप मुझे सबूत दे दो कि जिस अहमदी ने नबी पाक को गाली दी है, अगर वो अहमदी है हैं, तो मैं आपकी तरफ से इस जमात को छोड़ दूंगा, या वो नहीं रहेगा या मैं नहीं रहूंगा। मैं हजूर को खत लिख दूंगा कि या इन 4-5 बंदों का अखराज करके दे मुझे, और मैं उसको टिकटॉक पे सोशल मीडिया पे चस्पा करूं कि इनका अखराज हो गया। अगर वो अखराज नहीं करते तो मेरा कर दो। ये शर्त लगी है, ये शर्त लगी है। मैंने कहा आपकी मैं शक्ल सामने नहीं लेकर आता, आप मेरे साथ वीडियो बना लो, मैं आपकी शक्ल सामने नहीं ला रहा, आपकी आवाज़ होगी खाली, ताकि सब वो नहीं आप फिक्र ना करो, आपने मुझे आईडी बना दी, मैं तो दिन को फारिग ही हूँ आजकल, अच्छा पढ़ा लिखा आदमी है, तो मैं आ जाऊँगा। और मैं हैरान इस बात पे हूँ कि उसने सैफी के बदले में कसम खा दी। कहता है इसका एक भाई भी है, वो भी मुरब्बी है आई थिंक क्या है, कहता है ये इसकी, हाँ मैंने कहा ये उसका भाई है ये, हाँ मतलब सैफी के बारे में कसम खा ली कि वो गाली नहीं देता। कहता है वो दे ही नहीं सकता, ये बात कर ही नहीं सकता।
तो फिर आपने पेश क्यों नहीं किया उसकी आवाज? मैंने आवाज सामने लगा दी, वीडियो लगा दी, मानता ही नहीं, कहता ये वो है ही नहीं है, ये वीडियो बनी हुई है, ऐसे बदनाम कर रहे हो। फिर वो मुबशर की वीडियो दिखा दी, ये जज्जे के मैसेज दिखा दिए। वो कहता है मैं ये कसम खा के रखता हूँ ये तुम्हारे मुसलमान है जो ये शरारत कर रहे हैं, हमारा कोई अहमदी नबी पाक को क्या, किसी सहाबी को क्या, हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो उनसे बहुत बात किए हैं उनको कहते हम गाली नहीं दे सकते। हमारे जो मसीह मऊद हैं उन्होंने तो उनकी शान बयान की है, हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब की, इब्नुल अरबी की शानें बयान की हैं। तो कोई अहमदी कैसे गाली उनको दे सकता है? आप पागल हो गए हो। ओ भाई वीडियो दिखा रहा हूँ, नहीं नहीं मुझे ना दिखाओ, नहीं नहीं ये हो ही नहीं सकता, ये फेक है, ये जाली है। अगर ये सच हो, मैंने कहा आप आ जाओ, मैं आपको 50 बंदे गवाह दिखाऊंगा। मैंने फिर उसको ये जो भाई अपना इधर चैनल बनाया ना जिसने, बाबर मैर साहब ने, इसके चैनल का बताया। और मैंने कहा यहाँ पे वीडियोस यूट्यूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दिलवाता है। नहीं मानता, नहीं मानता। नहीं फिर तो गिल्ला तितर होगा। नहीं है, देखिए अगर वो नमाज हमारे साथ पढ़ लेता ना तो ठीक था, फिर तो मैं मान जाता कि गिला तितर है। उसने इतना कट्टर तरीके से कहा कि भाई मैं आपके पीछे नमाज तो क्या, मैं आपके साथ नमाज नहीं पढ़ सकता, क्योंकि आप को हम लोग जिस तरह आप हमें नहीं समझते इस तरह हम आपको नहीं समझते नमाज के मामले में। बाकी खाना पीना ये वो हम आप में रिश्ता नहीं कर सकते। मैंने तो उसको नजर नहीं बताया ना। हैरानगी की बात है कि जो इनके आम किस्म के लोग हैं वो मानते ही नहीं है भाई। वो कहते हैं कोई अहमदी इस तरह गाली देने का, वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोच भी नहीं सकता। लेकिन वो दे रहा फिर भी नहीं मान रहा, तो क्या करें? तो फिर गिल्ला तितर ही है ना, वो जानता है ये, लेकिन नहीं मान रहा। जानता ये होगा कैसे हो यार। सकता है मलिक साहब, तुम्हारी आवाज मेरे सामने रख दी जाए, आमिर नजीर की आवाज रख दी जाए और मैं इनकार करूं, हाँ, तो इसका इनकार का मकसद सिर्फ मेरी जहालत है और कुछ नहीं ना। ये जितने भी बंदे को पहचाना है ना, जैसे मैंने आपकी एक वीडियो चलाई तो उसने बताया हाँ जी मेरी इनके साथ टिकटॉक पे नहीं, लेकिन मेरी इनके साथ व्हाट्सएप पे बात होती रही है। मतलब मैं इनको सुनता रहा हूँ और बहुत लोग सुनते थे, और ये आमिर नज़ीर को बहुत लोग सुनते थे। यहाँ ये तारिक चौहान है, ये जम्बा में चला गया था, ये इसको लोग बहुत लोग सुनते थे। सबको उसने पहचान लिया, इवन ताहिर जो टोनी को पहचान लिया। हाँ, पुराना आदमी है, पुराना आदमी है, वो एज भी उसकी होगी कुछ 60 के करीब, मतलब अच्छा पुराना आदमी, पुराना आदमी है। आपको झूठ बोल रहा था कि नहीं जा, ये आवाज सबकी आवाजों से ही तो उसने सबको पहचाने। हाँ, तो सबसे इनकार किया। तो क्यों सैफी की आवाज को पहचानने से इनकार कर रहा है? बस वहां से वो मुकर गया। झूठा है ना। कहता है ये गाली नहीं। कहता है मैं आपको बता रहा हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दूर की बात है, उनके साहबा के ताबी से नीचे जो औलियाए कराम है हमारे, वो कह रहे हैं, मैंने तो खैर देखा नहीं है, कहते हैं हमारे हजरत साहब ने हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब की शान में कसीदे लिखे हैं, उनकी शान बयान की है कि वो कितने बड़े बुजुर्ग थे। हमारे जो है इन्होंने ये जो हजरत बरीमाम वो सरकार है अपना, ये जो लाहौर वाले दातागंज बख्श अजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी शान में कसीदे लिखे हैं। वो तो आप कैसे पागल हो, जो बंदा आम से मतलब उनकी नज़र में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में तो ये आम लोग है ना, उनका मुकाम तो बहुत बड़ा है, तो उनके गुलामों की इतनी शान बयान करेगा तो क्या ख्याल है उसके मानने वाले नबी करीम को गाली दे देंगे? कैसे पागल वाली बात कर रहे हो, बच्चों वाली बात कर। ये साफ जमात अहमदिया को बदनाम करने के लिए मौलवी इस तरह करते हैं। मौलवी मरबी बन के हमारी जमातों में घुस जाते हैं, मौलवी मरबी बन के मौलवी बस एक ही बात। पक्का जो है वो झूठा है, ये झूठा है। हाँ, पक्का झूठा है। सिर्फ वो क्या कहते हैं ना, देख के सारा कुछ वो आंखें बंद कर रहा है। तो ये बहुत बड़ा जो है मजबूत
मजबूत क्या कहते हैं, गिलाती तरह। गिल्लती तरह। जी, ये है असल मसला। कैसे मुमकिन है भाई, सैफी की आवाज को आप नहीं जानते? जानते हैं? हाँ, तो मान क्यों नहीं रहे? इसलिए कि तू है ही इन्हीं में से। भाई सामने, तुम्हारे सामने कोई वो गाली दे रहा हो ना, आप पूछ ले, ऐसी कोई तहवील कर देगा, आप वो गाली बाज को छोड़ के आपका दिल करेगा इसको पकड़ लो, आप इस तरह की तावील करेगा। इस तरह की तभी ये तो देखिए वो यूसुफी जब साहब आए, वो यूसुफी साहब आए, वो इनसे मुलाकात कीजिए। यूसुफी साहब क्या हाल हैं आपके? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। और आपका क्या हाल है पीर साहब, आप कैसे हैं? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ भाईजान, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। यूसुफी वो दूसरा जिनके होटल को नुकसान है एक साथी से, वो पूरा एक एक बकरा खा जाता है, उन जैसा आपका नाम भी है और आवाज भी मिलती, कहीं उनका भाई नहीं है? मैं वही हूँ। अच्छा, आप ये खुद सब- वही है? ये सब देखें, बकरा तो मैंने खा के अगर ये ना कहा हो कि पैसे ले लो तो मैं गुनहगार। ये देख ले, आपने इनका बकरा का के कहां से कहां पहुंचा दिया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये सब मैं हमेशा कहता हूँ, मैं आज भी कहता हूँ यार, जितने यार यूसुफी भाई जितने पैसे बंदे ने मुझे दसो यार कितने पैसे तड़े। हाँ देखो, ये देखो, तुम्हें नहीं मालूम, खुद नहीं मालूम, बनते क्या है नहीं मालूम। जो बनते हैं यार, अपना लेन देन अपना क्लियर करो यार। हाँ, बस या बोलो अल्लाह भाई के नाम पे मैं आपको बकरा भी पल्ले से देने के लिए तैयार हूँ, बकरे के पैसे भी अपने हाथ से देने के लिए तैयार हूँ। मुरब्बत के मारे करे क्या बताओ। अब देखे, अब देखो पीर साहब, आई भी रोजी को कौन लात। अब एक बंदा अगर जबरदस्ती आपको दे रहा है तो रोजी की कुफरान बात नेमत में करना नहीं आ जाता? ये कुफरान नेमत में नहीं आ जाता? आ जाता है बिल्कुल आ जाता है। सही, आई हुई रोजी को भाई लात मारना, ये कहाँ की शराफत है? ये तो कहाँ की गुनाह है। शराफत है? ये गुनाह है। दूसरा अच्छा पीर यूसुफ साहब, भाई, आप जानते हैं, मैंने एक जगह पढ़ा है, अब बस आखिरी बात, ये रिस्क बांटने से बढ़ता है। हाँ, इनका मैं एक बकरा लेकर आता हूँ, अगले दिन 11 और इनके फ्रिज में लगे होते हैं। हाँ देखा, बेशक। तो क्या बांटा है? ना, बांटा है ना। हाँ, ये बांटने एक- से बढ़ गया। एक हम लोगों ने एक जो है वो होता है, उसको कहते हैं एक प्रोग्राम, कैमरा वराक, यानी कैमरा तेरे पीछे है। वो किसी को पकड़ लेते हैं रोड चलते हुए। जी, कैमरा वराक, वो एक प्रोग्राम में वो चलती है, वो सिर्फ रमजान में वो चलाते हैं, रमजान में अच्छा, साल में एक मरतबा चलती है, पूरे साल वो बनाते हैं इस वीडियो को, तो रमजान में वो टुकड़े टुकड़े उसको चलाते हैं। हाँ। वो बड़ा मजेदार होता है, बड़ा सबक आमोज। मिसाल के तौर अच्छा, पर एक मैंने एक ईरान से एक प्रोग्राम आता है जहाँ पे वो ईरान के जो हुफ़ाज़ हैं, इवन मैं पाकिस्तान, दुनिया के और भी दूसरे मुस्लिम ममालिक से भी लोगों को बुलाते हैं शायद वहाँ। तो अभी लास्ट टाइम मैंने एक प्रोग्राम देखा, वहाँ पे एक बच्चा, एक फैमिली आई थी, दो वो बहन भाई हैं, उनके माँ बाप दोनों, तो बड़े मतलब मिडल तबके की फैमिली थी। उसका बाप जो है वो किसी कंपनी के लिए गाड़ी चलाता था, वो बच्चे का बाप। तो बड़ा मतलब ना बड़ा खूबसूरत वो प्रोग्राम था। उसमें ये था कि वो बच्चा जो था तकरीबन कोई 13-14 साल बच्चे की उम्र थी उसकी, लड़के की। तो उसको कोई भी बात आप करें उसको सुनाई नहीं देता, ना वो बोल सकता, ना वो सुन सकता, देख सकता है। तो कोई भी बात आप उससे करें वो आपको तवज्जो नहीं देगा, उसको पता ही नहीं है क्या बात है, कौन, मतलब क्योंकि वो सुन नहीं सकता तो डेफिनेटली वो बोल भी नहीं सकता। लेकिन एक ऐसी बात है, जब भी कोई भी बंदा कहीं भी कुरान पाक पढ़े ना, वो कुरान पाक को पकड़ के उसी आया मुबारक पर उंगली रख देता फौरन। उन्होंने बहुत सारे उलमा भी वहाँ थे, कुर्रा हजरात भी वहाँ थे, तो उन्हें लगा कि शायद ये है, तो वो उन्होंने मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ तरीके से उन्होंने इसको वो टेस्ट किया बच्चे को। तो कुरान पाक की आया मुबारक जैसे कोई पढ़ता था, वो बच्चा कुरान खोल कर उस आया मुबारक पर उंगली, पूरे कुरान में से जहाँ से भी किसी ने पढ़ा है उसके ऊपर वो उंगली वो रख देता है, ये यहाँ से पढ़ रहा है।
میں اتنا حیران ہوں کہ پتہ نہیں، واللہ علم، اللہ بہتر جانتا ہے اس میں کیا ہے، کیونکہ ٹی وی پہ کئی پروگرام ایسے ہی ہوتے ہیں اپنا چینل چلانے کے لیے، لیکن وہ لگ نہیں رہا تھا ایسا کہ یہ کوئی فیک ہے یا کوئی ڈرامہ نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ قرآن کے ساتھ انہیں نعوذ باللہ کوئی ڈرامہ کرنے لگا مسلمان تو وہ اور پھر ایسا ہے کہ اگر آپ نے قرآن پاک کا مطلب اس کی کسی بھی قرأت کے اندر، کوئی بھی قرأت کے اندر آپ نے، کیونکہ ساتھ قرأت ہیں، کسی بھی قرأت میں بھی پڑھا نا تو قرآن کھول کے وہاں انگلی رکھ دے گا، اور مطلب کسی کو بولے گا نہیں، کچھ اس اشارہ کچھ نہیں کرے گا، ایسے قرآن کھولے گا چپ کر کے وہاں انگلی رکھ دے گا، یہ یہاں سے قرآن پڑھا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں یوسف بھائی، حال میں ابھی جن کو میں جانتا ہوں، حال میں 4 بچے ایسے ہیں، 4 جو آپ سمجھ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ بھائی کمال ہو گیا، یعنی وہ آپ بیان وہ کیا آپ کریں، آپ اس کو دیکھیں، آپ حیران اور ششدر رہ جائیں۔ 4 ہیں، 4 ٹوٹل جن کو میں جانتا ہوں، ایک ہے ایران کا، ایک ہے مغرب کا، اور ایک ہے مصر کا، ایک ہے مصر کا، میرے خیال میں 2 ہاں 2 مغرب کے ہیں، ایک ایران کا ہے اور ایک مصر کا ہے۔ اچھا، مغرب کا ایک، وہ دماغی توازن اس کا ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا، مصر کا جو ہے اس کا بھی دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا، جو ایران کا ہے وہ بالکل ٹھیک ٹھاک، اور دوسرا مغرب والا وہ 2 ہے نا، وہ ایک ٹھیک ٹھاک۔ اچھا بھائی، ایسا کمال ہے، اگر 10 آدمی بیٹھے ہوئے پڑھ لے نا، وہ سیدھا پوچھے گا یہ کہاں سے پڑھا، سیدھا بتا دے گا، اسی وقت منہ سے نکل گیا اسی وقت بتا دے گا۔ 2-3 مرتبہ میں نے پلے بھی کیا ہے۔ اچھا، قرات بھی جس طرح آپ نے کہا ساتوں کرتے ہیں، قرات بھی ساتوں کرتے ہیں۔ یہ چھوڑ دیجئے، جو ایران کا ہے الٹا آپ کہو الٹا پڑھو، الٹا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے یوسف بھائی۔ جی ایک تو نا سیدھا پڑھنا نا، آپ سیدھا پڑھ رہے ہیں کہیں سے، آپ کو پلانے صورت کو پڑھ لیجئے یا آپ نے کچھ پڑھا لیکن الٹا پڑھنا ہے، بھائی الٹا پڑھنا شروع کر دیں، اوپر آ رہا ہے، بتاؤ یعنی کون سی صورت ہے، اچھا کب نازل ہوئی ہے، اچھا صحابہ نے کیا کہا ہے، یعنی سارا کچھ آپ عجیب ہو جائیں گے۔ ابھی تو بڑے ہو گئے ہیں میرے خیال میں، یہ ان کا پروگرام کوئی 7-8 سال پہلے ان کو شو کیا تھا، اب تو بڑے ہیں وہ، لیکن یہ کمال ہے، کمال۔ اچھا، ایک یہ تھا، ایک چھوٹی سی بچی تھی، چھوٹی سی، اس نے چھوٹے سے 7 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کیا، اور وہ بچی اتنی تھی، معصوم سی تھی، اس کو اس کا یہ میں نے دیکھا اسی پروگرام میں، جس میں یہ میں اس بچے کی بات بتا رہا ہوں، اسی پروگرام میں انہوں نے اس کو بلایا تھا، تو آپ کوئی بھی نام لیں نا، کوئی بھی بات کریں، کہ آپ اگر اس کو کہیں کہ میں نے پانی پینا ہے، تو وہ قرآن پاک کی آیت پڑھ کے آپ کو جواب دے گی۔ آپ اسے پوچھیں کہ تمہارا نام کیا ہے، وہ قرآن پاک کی آیت پڑھ کے جواب دے گی کہ میرا یہ نام ہے، اور وہی دے گی جو اس کا نام ہے، وہی اسی لفظ کو وہ قرآن پاک کی آیت کے اندر وہ بتائے گی کہ میرا یہ۔ کوئی بھی بات آپ کریں، تم کہاں رہتی ہو، پھر قرآن پاک کی آیت پڑھ کے بتائے گی، تم کہاں پڑھتی ہو، مطلب کوئی بھی آپ سوالوں سے کریں، ماشاءاللہ وہ قرآن پاک کی آیت پڑھ کے آپ کو جواب دیتے تھے بچے، کسی بھی سوال کا جواب۔ نہیں، یہ جو قرآن ہے نا، قرآن کے یہ 4، اس پہ بھائی آپ ان کو دیکھ کے حیران رہ جائیں گے۔ 2 کا کمال ہے کہ 2 ان کا دماغی توازن بھی ٹھیک نہیں ہے، ایک مصر کا ہے اور ایک جو ہے مغرب کا ہے۔ مصر کا اس کا عمر تھوڑا سا بڑا ہے، لیکن جو کیا نام ہے وہ مغرب کا ہے وہ عمر اس کا چھوٹا ہے، لیکن کمال ہے بھائی، کمال۔ آپ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے، کہیں گے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس سے سوا آپ کے منہ سے کچھ نہیں نکلتا۔ سبحان اللہ۔ بھائی یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے یوسف بھائی، قرآن مجید کو اتنا حفظ ہے کہ الٹا پڑھنا شروع کر دے گا، اور یہ نہیں کہ ایک آیات ہے، جہاں کہیں کس نے کہا بھائی یہاں سے وہ آیات پڑھ لی، اسی کو پکڑ کے سیدھا۔ اچھا، کب شان نزول، صحابہ نے کیا کہا اس کے بارے میں، سارا بتا دے گا۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اور اچھا، ایک وہ میں دیکھ رہا تھا، وہ یہ جو کیا نام ہے ایران کا ہے، اس کے لیے وہ بیٹے ہوئے 5-6 اس سے پوچھ رہے ہیں، تو
ادھر سے منہ سے نکلا الفاظ یہ سیدھا پڑھنا شروع کر دے گا. آخر میں وہ ہنس کے کہنے لگا, کہتے آپ تو کمپیوٹر سے بھی زیادہ تیز ہیں, میرے منہ سے نہیں نکلا. اچھا کمپیوٹر بھی اتنے جلدی وہ اس کو لائے گا نہیں, سرچ تھوڑی ہوگی. تو وہ پروسیسنگ کرتا رہتا بالکل. ہاں یعنی منہ سے الفاظ نکلا, یہاں سے اس نے پڑھنا شروع کر دیا. تو یہ ہے. اچھا مثال کے طور پر سورۃ البقرہ پڑھ رہا ہے, وہ کہے گا 4 پیج چھوڑ کر پڑھنا شروع کر دیجئے. 4 پیج ڈائریکٹ, مطلب وہ گن پیتی نہیں رہا, کچھ بھی نہیں ہے, وہ 4 پیج کے بعد وہ آیت پڑھنا شروع کر دے گا. یہ یہاں سے پھر پیجیں حساب کرنا شروع کر دے گا واقعتاً. اچھا 10 پیج یعنی اتنا یاد ہے, 10 پیج کے بعد شروع کیجئے, بیچ سے شروع کیجئے, اوپر سے نیچے سے. واہ واہ واہ, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ عجیب ہے نا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو مطلب اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ 10 پیج کے بعد کہاں سے آیت مبارکہ شروع ہو رہی ہے. ہاں یہی تو کہہ رہا ہوں نا, 10 پیج 5 پیج 20 پیج. اچھا یہ بھی ہے کہ بیچ سے پڑھو, اوپر سے پڑھو, نیچے سے پڑھو, نیچے سے پڑھ کے اوپر آؤ. یہ یعنی ہر حساب سے اس کو کہہ رہے ہیں, وہ سارا مطالبہ پورا کر رہا ہے. تو یہ تو ظاہری بات ہے اللہ پاک کی طرف سے گیون ہے, یہ کوئی اپنا کوئی محنت اس میں اتنا نہیں ہو سکتا. بے شک بے شک, یہ ہے کہ نہیں؟ اللہ کی عطا ہے, بے شک اللہ کی عطا ہے. کتنا بھی انسان محنت کر لے وہ تو ٹھیک, لیکن یہ ہوتی ہے عطا اللہ پاک کی طرف سے. بے شک. جی اور بڑی خوبصورت عطا ہے کہ حبیبی قرآن سنت پاک سے منہ سے نکلتا ہے. تعال في تشينج والله كم؟ في كم 20؟ في اوکے. لو جی یوسف بھائی, نیچے اطلاع آئی ہے کہ نبوت کا سلسلہ قیامت تک جاری ہے اور جاری رہے گا. ذرا اتنے آ کے سانو دسو جی کتوں جاری کر رہے ہو تسی نبوت کا سلسلہ. یہ کون آیا ہوا؟ عبدل یہ اپنے بھائی ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی ملک صاحب کیا حال ہے سارے مسلمان؟ اللہ کا شکر. تو طاہر احمد صاحب اوپر آ کے ہمیں بتائیں کہ کہاں پہ نبوت کا سلسلہ جاری ہے. ہمت آپ میں ہے نہیں اوپر آنے کی, تو آپ باتیں کر رہے نیچے بیٹھ کے. نبوت ہمیں کا بھی سلسلہ دکھائیں, جاری ہے پر نبی کوئی نہیں آ رہا. آپ بیٹھ کے ہمیں بھی صاحب بتائیں نا. مرزا صاحب کہتے ہیں میں آخری ہوں, میرے بعد اب کسی نے نہیں آنا. یہ جاری کیے جا رہے ہیں. تو ہمیں خلیفہ صاحب کو بتائیں. پتہ چل گیا نا, اخراج کر دیں گے آپ لوگوں کا. خلیفہ کے سامنے نا بات کر دینا. تو ہمیں بتائیں گے تو پتہ چلے گا نا کہ نبوت کا سلسلہ کیسے جاری ہے, کون سا جگہ لکھا ہے, کیا سسٹم ہے. ہم کہتے ہیں بند ہے, آپ کہتے ہیں جاری ہے, تو فیصلہ قرآن سے کر لیتے ہیں. آ جائیں, کیا خیال ہے؟ طاہر احمد آ جائے, ہمت کریں. نبوت کا سلسلہ جاری ہے. سنیں آپ کا خلیفہ کیا کہہ رہا ہے. زلد اور یہ کیا نام ہے, ناس, وہ لمبی منہ والی. اچھا یہ سب یہاں نبی گھوم رہے ہیں, لیکن یہ لوگ مانتے نہیں ان کو, پتہ نہیں کیوں, وجہ کیا ہے اس کی. یہ بھی صحیح ہے ویسے. ہاں جاری تو ہے, یہ دیکھ لیں, جاری تو ہے. ہاں زنڈ زانڈ زنڈ کو تو لازمی ماننا چاہیے. ہاں مانتے نہیں. نہیں تو خلیفہ کون سا مانتا ہے؟ وہ اس کی ویڈیو موجود ہے, وہ کہتا ہے کہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ کوئی نبی آ سکتا ہے, کوئی نہیں آئے گا.
बस उसको इल्म नहीं ना, अल्लाह ने बना नहीं, दिया। अभी उसने जो बयान दिया चीमा साहब ने, मुझे पता नहीं कहाँ मैंने सुना है उसको, या यूट्यूब पे या उस पे टिकटॉक पे, उसने किसी ने रिकॉर्डिंग अपलोड उसकी की हुई है। वो कह रहा है कि जी वो आपको कैसे पता चला कि आप नबी हैं? उन्होंने कहा जी मुझे जो है ना आसमानों पे मुझे बुलाया गया, नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। वहाँ पे बहुत सारे अंबिया थे और मेरा वहाँ पे बड़ा उन्होंने इस्तकबाल किया। इस्तकबाल करके मुझे नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास लेके जाया गया। उन्होंने फिर मुझे अल्लाह की बारगाह में इस तरह का कोई इन्होंने पूरा बना बताया कि जी वहाँ से मुझे फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि तो मैं तुम्हें नबी, मैंने तुम्हें बना दिया। तो ये मेरे साथ जी हुआ वाक़या, मुझे पता चला कि मैं नबी बन गया। ये फैनिस आगे ब्रॉड पे किसी ने उसे सवाल किया है, पता नहीं, मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने यूट्यूब पे सुनी है बात या अभी 1-2 दिन पहले की है, शायद रात में मैंने सुनी, मैं सो गया था उसके बाद। तो जिंड जो है ना वो उधर से उसको पता चला था। जिंड अब्दुल रहमान साहब हैं जी। जी वैसे बैठे हुए हैं, ये हमारे बैठे हुए हैं राजस्थानी साहब, मलिक साहब। आप फिर किसी अहमदी को ले ना, फिर बात का मजा आता है ऊपर। अच्छा जी, अहमदी को ले लेते हैं, कोई आ जाए, अहमदी आना शायद। हिम्मत करके आ जाए ना, लेंगे कैसे? वो आने के लिए बेचारा सोचते हैं कि हम आए या ना आए, ऐसे ही झंड हो जाएगा खामखा का। हाँ जी, खामखा का झंड से बचना चाहिए। झंड से हैं? झंड पता नहीं किसका मानी क्या, उन्होंने मायने नहीं बताया इसका मतलब क्या, उनको जो इल्हाम हुआ है और वो बताया, मतलब नहीं पता। बाकी दोस्तों ने बताया कि हम सब मट्टी से हैं। देखें कितनी प्यारी बात बताइए किसी को। हाँ हम सब मिट्टी से हैं जी जी, हम सब एक मट्टी ड्रामा से आया करता बने। था पाकिस्तान में पीटीवी पे, हम सब नहीं, पीटीवी नहीं, पता नहीं किसी और चैनल पे आता था, हम सब उम्मीद से हैं। हाँ ये मिट्टी से हैं, लेकिन बात प्यारी बता दी ना, किसी को मालूम ही नहीं था कि हम सब मिट्टी से हैं। हाँ जी, ओ मेरा माइक बंद है और मैं चीखे जा रहा हूँ, हाँ बोलो। मुझे पता ही नहीं। मैं कह रहा हूँ आप मेरी बात के बीच में क्यों बोल रहे हैं? मैं कह रहा हूँ पीर साहब मेरी बात तो आप बोली जा। अच्छा, वो कह रहा है कि ये ऐलान किस वक्त हुआ, नबूवत का सिलसिला बंद हो चुका है। तो मेरे भाई ये ऐलान हुआ है, ये ऐलान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयत बयान फरमाई, मा काना मुहम्मदुन नबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन। मोहम्मद रिजालिकुम मिन रिजालिकुम। यार यूसुफ भाई आपकी वैसे किरात बहुत प्यारी है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये ऐलान किया था हमारे प्यारे नबी ने, और इसका तर्जमा मैं आपको बता देता हूँ। इसका तर्जमा ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं, बल्कि वो तो अल्लाह के रसूल हैं और ख़त्म करने वाले हैं, कुरान पाक को ख़त्म करने वाले हैं नबियों को। तो अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने कादियान दारुल उलूम में कैसे भेजा? किसको भेजा हो भाई? ओ किसको भेजा है कादियान में? और सानू पता तो लगे किसको भेजा है। आप ऊपर आके बताए हमें किसको भेजा है। अच्छा, एक मिनट ऊपर तो आओ यार, ताहिर अहमद साहब ऊपर आए ज़रा। चलें, आप जो बात कर रहे हैं इसी पर बात करते हैं। तो मिर्ज़ा साहब को चलो भेजा है, अब मिर्ज़ा साहब के बाद किसी ने आना कि नहीं आना, या वो खिड़की बंद हो गई है? नबियों को ख़त्म करने से मुराद आखिरी नहीं। सुभान अल्लाह। राशिद राना साहब आ जाए, आप आ जाए ऊपर।
ਕਿ ਦੱਸੋ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆਏ ਸੀ راشد رانا کہہ رہے صاحب اگر جی وہ تجھے کہہ رہی پتہ راشد نہیں رانا یہاں کیا کر رہے ہو. ہاں جی بھائی جی آپ ہمیں بتائیں گے تمہیں پتہ چلے گا نا. ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ آپ کے مرزا صاحب نے لکھا ہے، یہ جو ترجمہ میں نے بیان کیا ہے نا ابھی یہ آپ کے مرزا صاحب نے لکھا ہے، سانو یہ پتہ ہے. اب جو بندہ یہ میں سب ترجمہ لو کر ذرا رہا میں ہے، ایک منٹ آیا. اچھا بھائی ਮਤਲਬ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਚੁੱਕੋ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੋਲਦੀ ਹੁਣੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਨੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕੋ ਇੱਕ ਦੋ ਨੁੱਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਰ ਕਹੋ ਉਹ ਬੈਗ ਨਹੀਂ ਉਹ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਉੱਤੇ. ਅਫੀਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੈਠੇ ਤੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਆਂਦੇ ਕੁਝ ਨੀ, ਨਾ ਗੱਲ ਕੱਢਣੇ ਆ ਤੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨੇ ਆ ਬਸ ਦਲੀਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ بھائی جان میں بھی یہی چاہتا ہوں، لیکن وہ اوپر آنے کے لیے بہت بڑا دل گردہ چاہیے نا. ہے ملک صاحب یہ تو بات پکی ہے. لو جی میں آپ کو ایک حوالہ سناتا ہوں. یہ بندہ کہہ رہا ہے 2 اینٹیں مارو اپنے سر پر ساری سمجھ آ جائے گی. اب میں آپ کو ایک حوالہ پڑھ کے سناتا ہوں، پھر دیکھتے ہیں اینٹیں کون مارتا ہے. یہ ہے مکتوب احمدیہ صفحہ 102 جلد 5 نمبر 4. اب آپ دیکھیں ذرا اس کو غور سے سنیں. اور نبی کے لفظ سے صرف اس قدر مراد ہے کہ خدا سے علم پا کر پیشن گوئی کرنے والا یا معارف و شیدہ بتانے والا. سو چونکہ ایسے لفظوں سے جو محض استعارہ کے رنگ میں ہیں اسلام میں فتنہ ہوتا ہے اور اس کا نتیجہ سخت بد نکلتا ہے. اس لیے اپنی جماعت کی معمولی بول چال اور دن رات کے محاورات میں یہ نہیں آنے چاہیے اور دلی ایمان سے سمجھنا چاہیے. کیا سمجھنا چاہیے؟ کہ نبوت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم ہوگی ایسا ہی وہ بھی خطرناک حالت میں ہے جو شیعوں کی طرح اعتقاد میں سے گزر جاتا ہے. جاننا چاہیے طاہر احمد اے تواڈے نبی صاحب نے لکھا ہے جنہوں نے تسی نبی بنایا ہے. جاننا چاہیے کہ خدا تعالیٰ نے اپنی تمام نبوتوں اور رسالتوں کو قرآن شریف پر اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم کر دیا ہے. ہن دس نبوت کا سلسلہ جاری ہے کہ بند ہو گیا؟ چھونی لے پانی علی تے ڈب کے مر جاؤن وچ. ہن نہ لکھی نبوت کا سلسلہ جاری ہے. ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਹੈ ਜਾਣ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਝੂਠਾਂ ਸੀ ਜਾਣ ਕੇ ਜਦੋਂ ਨਾ ਡੁੱਬ ਡਰਾਮਾ ਲਾਇਆ ਨਾ ਚੰਦਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਝੂਠੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਚੱਕਾਂ ਪਾ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ. ہاں جی سر. شرعی نبوت بند ہے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، بس یہ سیدھا اور کچھ نہیں. جہاں کہیں پھنس جائے کہ شرعی بند ہے، جہاں کہیں پھنس جائیں بھائی استعارے کے رنگ میں کہا، جہاں پھنس جائیں بھائی یہ آ گیا امر نذیر کا چمچہ. تو بھائی یہ ہے وہ حقیقت. السلام. اچھا جی بھائی جان، تو بہرحال بات یہ ہے کہ ذلی استعارہ کے رنگ میں غیر حقیقی غیر شرعی بروزی یہ عبارات ہیں جن سے مرزا جی نے یہ ان لوگوں کو ان بیچاروں کو پاگل بنا دیا.
دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی. جی عامر نذیر صاحب کے چمچے کیا حال ہے؟ کس کو کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک الحمدللہ پیر صاحب. یہ جو عبداللہ ہے آپ کا کیا حال ہے؟ مرزائیوں کی گود میں سر رکھ کے رونے والے پیر صاحب آپ کا کیا حال ہے؟ الحمدللہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، میں آپ کی وجہ سے ان سے محبت کرتا ہوں. یہ جو ہے نا عبداللہ، یہ بہت پیارا لڑکا ہے، بہت پیارا ہے یہ. اچھا وہ سارا والا سن کے کہہ رہے ہیں نبوت جا رہی ہے، نبی آئیں گے، نبی آئیں گے، نبی آئیں گے. یار تو پھر جنہیں لکھے ہیں اس کی کریں گا طاہر احمد. میری تو ختم ہو گئی خلافت، میں آخری ہوں، میرے بعد ہوں کسے نہیں آنا. یہ کہتے نہیں آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے. مرزا صاحب کہتے ہوں کسے نہیں آنا، کہتے نہیں آئیں گے. کون سچا ہے؟ آپ سچے ہو یا مرزا صاحب؟ ہاں جی پکی بیچ رہے ہیں جی، آزمے کی پکی. یہ دیکھیں رانا صاحب میرے پہ گل پاشی کر رہے ہیں. ملک صاحب آج کی یوسف بھائی آج کی مرزا مسرور کا بھاشن سنیا؟ نہیں نہیں وہ سننے والی وہ شاید کوئی. لوگوں نو اپنے نو اکسا رہا ہے. اچھا وہ واہ. انہوں نے لاشاں چاہیے نے ہوں انہوں کا جو حالت ہوئی ہے نا یورپین ممالکوں کی. وہ کیا مصیبت آ گیا. اچھا بھائی عبداللہ بھائی تھوڑا سا آپ جو ہے مجھے موقع دیجیے بھاشن دینے کا. 2-4 دن پہلے جی میں نے کب روکا؟ ہاں ٹھیک ہے. 2-4 دن پہلے ملک صاحب سن رہے ہیں؟ جی جی آپ کی بات سن رہے ہیں. I love you too. I hate عبداللہ and عامر. اچھا بھائی وہ کیا نام ہے، ایک عبارت آ گئی سامنے، اس میں کیا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اس کا خلاصہ اور مفہوم یہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ کہ ان کا دوسرا جنم ہوا اور قادیان میں اپنی پہلی شان سے بڑھ کے آیا. بھئی میں نے یہ عجیب لگا کہ یہ کیا ہے. خیر اب ایک جگہ غلام ہے، دوسری جگہ دوسرا جنم ہوا ہے اور اپنے بڑھ کے بھی اس شان میں آئے ہیں. اب میں نے طاہر چوہان جی سے پوچھا، طاہر چوہان جی اب اس کا کیا کریں، اس کا بھی بتائیے. کہنے لگے ٹھیک ہے نا آسکانی بھائی. کہنے بولے یہ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے، غلام ہے کہ نہیں؟ ہاں ہاں غلام ہے. اچھا اب یہ جو لکھا ہوا ہے کہتا ہے دیکھو اصل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں اتنے وسائل نہیں تھے، اس لیے اس دور میں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو وسائل تھے اتنے تھے نہیں. کتنی زبانیں مرزا جی کو آنا، لکھنا پڑھنا خود جانتے، اپنے قلم سے لکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، اور کیا کیا چیزیں. یہ دیکھو یہ شان تھوڑا سا زیادہ معلومات کے ساتھ ہے نہیں، اس لیے شان بڑھ گیا. لا حول ولا قوت الا باللہ. جس کو اللہ سکھائے تمہارے یہ دور کے وسائل جس کے پاس ہوں وہ زیادہ جاننے والا ہے. علمہ شدید القویٰ. تمہارے بارے میں مرزا صاحب یہ ہے کہ
ایک استاد اس کو پتہ نہیں کیا پڑھاتا تھا, استاد, ایک معمولی استاد, ایک مولوی پتہ نہیں کیا پڑھاتا تھا. تو تمہیں پڑھانے والا سکھانے والا 2-4 جو ہے استاد ہیں, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھانے والا کون ہے؟ اللہ. اب پھر بھی آپ جو ہے اس شان میں تمہاری شان زیادہ بڑا ہے نبی سے, یہ حالت ہے. بھئی وہ صاحب کہنے لگا کہ نہیں واسکنے صاحب آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. بھئی ہم لوگ دیکھو قرآن کو کوئی نہیں سمجھا, حدیثوں کو کوئی نہیں سمجھا, اب مرزا جی کی اردو اس کو بھی کوئی نہیں سمجھتا ہے, صرف مرزا ہی سمجھتے ہیں. یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ ایک عجیب بات ہے نا بھائی, یہ ضد ہے, ضد اور کچھ نہیں ہے کہ نہیں؟ دیکھیں یہ جو ہے عبداللہ صاحب ہیں, یہ عبداللہ صاحب ہے, ٹھیک ہے یہ جہالت کے پہاڑ ہیں, لیکن سامنے اردو لکھا ہوا ہے الف انار, الف سے انار. یہ تو اس کو معلوم ہے انار کس کو کہتے ہیں عبداللہ. وہ کبھی بھی نہیں کہے کہ مچھلی کو کہتے ہیں, کہتے ہیں انار کو کہتے ہیں, وہ فروٹ ہے. ایک انار 100 بیمار. اتنا تو جانتا یا نہیں جانتا؟ ملک صاحب بتائیے. بالکل اتنا تو جانتا ہے نا. اتنا تو جانتا ہے نا. اچھا جیم سے جھوٹا, جیم سے جھوٹا اب عبداللہ صاحب کے سامنے رکھ دو. اچھا یہ کیا ہے بھائی اتنی ساری وہ آواز؟ پیر صاحب مرزائیوں کو آپ بولیں گے نا الف سے انار, وہ بولیں گے الف سے 100 اونٹ. میں تجھے اکسا کے بدتمیزی پہ آمادہ کر رہا ہوں, یاد رکھنا, پہلے سے بتا رہا ہوں. عبداللہ حوصلہ نہیں چھوڑنا اپنا. میں پہلے سے بتا رہا ہوں. گھوم پھر کے تیرا اور عامر نذیر کا نام لوں گا, گھوم پھر کے تیرا اور عامر نذیر کا نام لوں گا. گالی نہیں دوں گا, لیکن تم لوگوں کے منہ سے گالیاں نکلیں گی, جاگ نکلے گا, اور بلڈ پریشر تم لوگ کا ہائی ہوگا. کہتا ہے نا ہمارا جو کچھ بھی ہو جائے, لیکن بس مرزائیوں کی گود میں سر رکھ کے رونا نہیں چاہیے بس. دیکھیں جو کچھ بھی ہو جائے. دیکھیں عبداللہ بھائی, یہی بات تو ہم امام صاحب کو کہتے تھے, آپ کے امام کو عامر نذیر صاحب, کہ بھائی جو بھی ہو جائے آپ نے شاتموں کے کندھے پہ اپنا سر رکھ کے رونا نہیں ہے, یہی کہا ہے. لیکن چیخ رہے تھے, چیخیں نکل گئی تھیں, آسکانی میں جو کچھ کرنا چاہتا ہوں وہی کروں گا. ٹھیک ہے کرو, وہی کلیہ قاعدہ ہم نے استعمال کیا, آپ کی چیخیں نکلی اور ان کی بھی چیخیں نکلی. اچھا اب اتنا بہت ہے, کیونکہ اس سے اوپر جائیں گے تو مشکل ہو جائے گا. 2-4 منٹ کے بعد پھر تھوڑا سا ڈوز. یوسف بھائی آپ کو برا تو نہیں لگ رہا؟ آپ اچھے آدمی ہیں. نہیں مجھے بالکل برا نہیں لگ رہا. برا لگتا ہے. وہ نیچے ہمارے ڈاکٹر صاحب آئے ہوئے نا, آپ نہیں سمجھتے, وہ ڈاکٹر کیا نام ہے اپنا, کریم صاحب, وہ تھوڑا سا ریکارڈنگ ہو جائے نا. ڈاکٹر دیکھو یہ دیکھو وہ کیا نام ہے, وہ ڈاکٹر کبھی ڈاکٹر کیا اور کبھی ڈاکٹر کیا, کبھی کرنل نام رکھا ہوا تھا. زکریا ہاں ابھی نیچے تھا نا, دیکھا نہیں آپ نے؟ نہیں دیکھا, وہ تو بہت بڑا جھوٹا ہے. ایک نمبر کا ہیرا پھیری کرنے والا, ایک نمبر کا ہیرا پھیری, ایسا ہیرا پھیری کر جائے گا آپ, عجیب آپ کو لگے گا کہ یہ بھئی کیا ان لوگوں کو اس طرح کی ہیرا پھیری کرتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں ایسے انسان کے دل میں ایمان ہے جو دن دہاڑے ہیرا پھیری کرے, جھوٹ بولے, صریح جھوٹ بولے, سب بیٹھے ہوئے ہیں جھوٹ بولے. کل وہ گلا تتر ہے, کہتا ہے میرے سوالوں کا جواب, میں نے ایک سوال کیا وہ جواب نہیں دے رہا, کہتا ہے میرے سوالوں کا جواب دے دو, میرے سوال کا جواب دے دو. میں نے ان سے کہا ٹھیک ہے, آپ نے کہا ایک سوال کرتے ہیں, ہاں. میں نے کہا 5 سوال کی اجازت ہے, 5 سوال کر لو, 5 سوالوں کے جواب دے دوں گا, میرے ایک سوال کا جواب دے دو, بس آپ سے گفتگو آج میرا اور آپ کا ختم ہے. کہتے ٹھیک ہے, وعدہ ہوا, اقرار کرتے ہو؟ کہتا ہاں بالکل.
शुरू करो। उसने एक सवाल किया, जवाब दे दिया, फिर उसी को उसमें कुरैद के एक और सवाल, मैंने कहा ये तो वही है, जवाब दे दिया है तो ये दूसरा हो गया। कहते नहीं, ये आप समझ लिए वो अलिफ था एक नंबर, ये है अलिफ, फिर बा होगा, फिर ता होगा, फिर जीम होगा। मैंने कहा ये सिलसिला तो क़यामत तक चलेगा ना। 5 सवाल का हमारा हुआ था, तो आप 5 सवाल कीजिए। चले, इसका भी जवाब दे दिया, फिर इसी में क्रोध के फिर जो है वो सवाल, इसका भी जवाब दे दिया। उसको आमादा करके आखिर दूसरा सवाल उसने किया, उसका जवाब दे दिया, अब दूसरे पे लटका हुआ है। भाई करो, तीसरा करो, चौथा करो, भाई घूम फिर के। ठीक है, अब मैं पहला सवाल करता हूं। मैंने कहा अभी तो तीसरा होने वाला है। कहता कि तीसरा किधर, मैं पहला सवाल करने वाला हूं, कौन से जवाब दिए। अब ये देखें हैं, खुद मान के कि हाँ दूसरा जवाब हुआ, अब तीसरा, फिर आखिर में सब उसको कह रहे हैं। कहते नहीं नहीं, ये पहला सवाल है। इतना यानी झूठ, क्या करें। कॉल करो मुझे, कॉल करो भाई, मैं तो आपको काम नहीं करूंगा। दारुल अमान मैंने कर दिए, जी, मैंने कर दिए, आपने कॉल किया उनको। मैंने कॉल डाल दी। ऊपर आ जाए भाईजान, ऊपर आ जाओ। नहीं, वो कहते मुझे डायरेक्ट कॉल करो, डायरेक्ट कॉल करूँ? नंबर किधर है तेरा भाई? डायरेक्ट फोन पे बात करना चाहते हैं ना भाई, तो व्हाट्सएप पे क्या बात करना। व्हाट्सएप पे क्या बात कर, क्या नहीं, टिकटॉक पे क्या बात कर। अच्छा, एक कल मैंने इनको कह दिया था, मेरे दिमाग भी थोड़ा सा सटिया गया था, ये अब्दुल्ला की वजह से। ये अब्दुल्ला जो यहाँ पर बैठा हुआ ना, आमिर नजीर का चमचा, इसमें थोड़ा जोर देना। चमचा है बिल्कुल। अब वो मेरा दिमाग सटकिया गया था थोड़ा सा, तो मैंने इनको कहा, किसको, इसी गिल्ला तितर को। मैंने कहा गिल्ला तितर, ये सब मेरे पीछे पड़े हुए हैं, चले आज मैं और एक बात कर लेते हैं, आप इतने बहादुर हो। कहते क्या? मैंने कहा कैमला कोरो, मैं भी खोलता तुम भी खोलो। अब ये जो है बड़ा परेशान हो गया। मैंने कहा सब कहते हैं ना, चलो तुम्हारे लिए आज ये भी शौक पूरा हो जाएगा, चलो मैं भी खोलता हूं और तुम भी खोलो। बड़ा कोशिश किया, कैमरा नहीं खोला। कहते नहीं। वो उसका नाम जो, ओए उसका नाम आपने लिया और वो आ भी गया, देखो क्या बात है। आबिद जानी, आजा थोड़ा सा लेके अपने साथ पानी लेके ऊपर आजा। लेकिन बंदा अच्छा है, बंदा बड़ा अच्छा है। अगर गालियां दे देता है तो बात यह कि जब जवाब ना हो तो इंसान गाली ही देता है ना। और दोबारा कॉल की है, तू नहीं अटेंड करता तो अब मैं क्या करूं? आगे से रिजेक्ट क्यों कर देता है? हमें चस्के लाना है। ये देख, अब आगे से रिजेक्ट करी जा रहा है। आबिद साहब ऊपर आइए। आबिद साहब तो ऊपर आ रहे हैं, अभी वो उठे हैं, सुबह के टाइम है। चल उत्ते आ जा। और बैत करा लेते हैं तेरे साथ, ऊपर आ जा तू। ओए आओ जी, ट्रू मुस्लिम साहब। ट्रू अहमदी, ये आप जो है ज्यादती मत कर लें। ये हम सब लोग 72 के 72, ये ट्रू अहमदी है, ट्रू। राणा टवाल साहब भी आ गए हैं, पीर साहब। अब आप तैयारी पकड़ लो। मुझे किस खुशी में याद कर रहे थे? ये आपको इसलिए याद कर रहे थे कि आप